अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं दुनिया न्यूज और यकीन के साथ मैं हूं सना बुच्चा। सबसे पहले नजर डालेंगे उन इश्यूज पर जिन पर आज हम फोकस करेंगे इन द प्रोग्राम। दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत का दावा करने वाले भारत का पोल खुल गया, इज्तिमाई ज़मीर को इत्मीनान बख्शा गया। अफजल गुरु संसद के ऊपर हमले के दोषी हैं। Indian government has confirmed that Parliament attack convict Afzal Guru has been hanged. The convict, whose death sentence was upheld by the Apex Court for carrying out the Parliament attack in 2001. जनाजा अफजल गुरु का उठा या भारतीय निजाम इंसाफ का? कश्मीरी कयादत नजरबंद, अवाम महसूर, जिसने शिद्दत पसंदी को रद्द किया, क्या उसी की गैर कानूनी फांसी मजीद शिद्दत पसंदी को फरोग नहीं देगी? डॉक्टर ताहिरुल कादरी ने सवाल तो उठाया था इलेक्शन कमीशन की तश्कील-ए-नौ का, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने जवाब मांग लिया दोहरी शहरियत का। फासले कम हो रहे हैं लेकिन सिर्फ जमीनी, सदर जरदारी रायवंड में होते हुए भी रायवंड हाउस के मकीनों से दूर। नून लीग को पंजाब में पीपल्स पार्टी की बढ़ती सियासत नहीं मंजूर। सदर जरदारी और बिलावल भुट्टो जरदारी पंजाब में, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी पंजाब में, काफ लीग भी पंजाब में, ताहिरुल कादरी भी पंजाब में और नया सूबा भी पंजाब में। सूबा बनाने का इनका कोई इरादा नहीं है। ये सूबा नहीं, मंसूबा बना रहे हैं। मंसूबा ये यहां पर मंसूबा जो है वो अफरा तफरी का और मंसूबा जो है वो हेरा फेरी का और आपके साथ नाइंसाफी का। सिर्फ और सिर्फ उनकी नजर ये है इन इलेक्शनों पे कि हम कोई ऐसा मंसूबा लेकर आए जिससे हमें शायद 4 सीटें ज्यादा मिल जाए। नून लीग चारों शाने चित होगी या त्रुप का पत्ता अभी बाकी है। थैंक यू फॉर ट्यूनिंग इनटू यकीन। भारतीय पार्लियामेंट पर हमले के मुबैना मुल्जिम अफजल गुरु को 2 रोज कबल फांसी दे दी गई। भारतीय सुप्रीम कोर्ट ने नाकाफी शहादतों पर इज्तिमाई ज़मीर को मुतमईन करने के लिए इंसाफ का जनाजा निकाल दिया। इज्तिमाई ज़मीर सिर्फ इंसाफ का ही मतलाशी नहीं होता, बल्कि कभी तो ज्यादती में भी खुद साख्ता इंसाफ ढूंढ लेता है। सियालकोट में 2 भाइयों की तशद्दुद से हलाकत हो या भारतीय गुजरात में मुस्लिम कुश फसादात, इन वाकयात में मुलव्विस लोगों का ज़मीर तो शायद मुतमईन था, लेकिन आईन और कानून में इसकी इजाजत हरगिज नहीं। शाहरुख जतोई की ज्यादती इनफरादी थी, लेकिन इसको फांसी तक चढ़ाने के लिए या जेल भिजवाने के लिए इज्तिमाई तौर पर जोर लगाया गया। इसी हवाले से बात करेंगे कि क्या सूरत हाल डेवलप हो रही है और कश्मीर में किस तरह के फसादात देखने में आ रहे हैं। अफजल गुरु की मौत के बाद उसको फांसी दी गई, क्या ये कानून के मुताबिक किया गया? इज्तिमाई ज़मीर को इत्मीनान बख्शना किसे कहते हैं? जी, सबसे पहले हम बात करेंगे, हमारे साथ मौजूद हैं यासीन मलिक साहब, कश्मीरी रहनुमा हैं। यासीन मलिक साहब, बहुत शुक्रिया। ये बताइएगा कि आपको अफजल गुरु की फांसी के खिलाफ, मतलब फांसी के खिलाफ हैं या जिस तरीकेकार पे ये हुआ है उसके खिलाफ हैं? देखिए, इसमें तरीकेकार भी गलत था, इसमें कानून भी कत्ल हुआ, उसमें आइन भी कत्ल हुआ। अब जब जज ने अफजल गुरु के खिलाफ फांसी की सजा सुनाई, जो उसने खुद जजमेंट लिखी सुप्रीम कोर्ट के जज ने, वो अपनी जजमेंट में खुद लिखता है कि इसके खिलाफ न कोई डायरेक्ट एविडेंस है, ये कॉन्स्पायरेसी में भी शामिल नहीं था, ये एग्जीक्यूशन में भी कहीं शामिल नहीं था, इसके खिलाफ इनडायरेक्ट एविडेंस हैं कि इसने लॉजिस्टिक सपोर्ट में हेल्प की थी। और जज आगे लिखता है कि इससे हिंदुस्तान की सारी कौम जो है इस हमले से जो पार्लियामेंट पे हुआ है मजरूह हुई है, इसलिए टू सेटिस्फाई द कलेक्टिव कॉन्शियंस ऑफ इंडिया इसको फांसी देनी जरूरी है। इसलिए जज ने खुद कानून और इंसाफ का कत्ल किया और नामजद हिंदुस्तानी ज़मीर को सेटिस्फाई करने के लिए उसने एक बेगुनाह को कत्ल कर दिया। आप कोई अपील में जाने का सोच रहे हैं? क्योंकि कलेक्टिव कॉन्शियंस इंडिया की तो शायद उसको इत्मीनान बख्श दिया गया, लेकिन ये जो कलेक्टिव कॉन्शियंस है कश्मीरियों की, उनके जज्बात की, ये कैसे ढूंढेंगे आप? देखिए, जो कश्मीरी लोगों की कलेक्टिव कॉन्शियंस है वो ये है कि जब उसको फांसी दी गई तो उससे 6 घंटे पहले ही कश्मीर में फौज के जरिए सख्त तरीन कर्फ्यू नाफिज कर दिया गया। आज 3 बेगुनाह कश्मीरियों को जो कर्फ्यू तोड़कर पुरअमन मुजाहरे कर रहे थे, वो कोई बंदूक लेकर नहीं निकले थे, उनको शहीद कर दिया गया, जिसमें एक 14 साल का बच्चा भी शामिल है। दिल्ली में कश्मीरी स्टूडेंट, और जिसमें
بچیاں بھی شامل تھی. جب وہ نکلی تھی دلی کے جنتر منتر پر ایک پرامن دھرنے کے لیے تو آر ایس کے گنڈوں نے میڈیا کے سامنے اور پولیس کے سامنے ان کی مار پیٹ کی اور اس کے بعد ان کو پولیس حراست میں لیا گیا اور ان کو 4 گھنٹے تک حراست میں رکھا گیا. یہ صورتحال ہے کشمیر کی. کشمیر میں اس وقت لوگ بالکل کرفیو میں ہیں, سخت ترین کرفیو میں ہیں. کسی کو باہر آنے کی اجازت نہیں ہے. گھروں کے باہر جو ہے فوج بٹھا دی گئی ہے. لوگ دودھ کے بغیر ہیں, بچے دودھ کے بغیر ہیں, میڈیسن کے بغیر ہیں. جو زخمی ہو رہے ہیں ان کو ہسپتال تک لے جانے کے لیے ایمبولینسز بھی اویلیبل نہیں ہے. تو اس سے کیسے نکلیں گے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ یہ جو تشدد تو چھوڑ دیا تھا کہا جاتا ہے افضل گرو صاحب نے, لیکن یہ جو ان کی پھانسی کے بعد یہ کشمیر میں سچویشن ڈیولپ ہو رہی ہے, کیا یہ مزید ہمیں تشدد کی طرف لے کے جائے گی؟ دیکھیں 1984 میں آج ہی کے دن, آج 11 فروری ہے, 1984 کو شہید کشمیر کے ایک معروف ترین لیڈر شہید محمد مقبول بٹ کو آج ہی کے دن اسی تہاڑ جیل میں پھانسی دی گئی اور اس کی میت بھی گھر والوں کے حوالے نہیں کی گئی بلکہ اس کو تہاڑ جیل میں ہی دفن کیا گیا. اور حکومت ہندوستان کو اس وقت یہ لگا تھا کہ محمد مقبول بٹ کو پھانسی دے کر وہ کشمیر میں تحریک آزادی کو ختم کر دیں گے اور کشمیری لوگ خوف اور دہشت کے سامنے دب جائیں گے. لیکن اس پھانسی کا نتیجہ یہ نکلا کہ کشمیر کے ہر گھر میں مقبول بٹ پیدا ہو گیا اور جن کشمیریوں نے کبھی بھی بندوق نہیں اٹھائی تھی اپنی 5000 سالہ تواریخ میں, وہاں پر کشمیر کے نوجوانوں نے پھر بندوق اٹھائی. اب جب کہ کشمیری لوگوں نے 2008 سے اجتماعی طور پر پرامن تحریک شروع کی تھی اور کشمیر کے لوگ جب 2008 اور 2010 میں لاکھوں کی تعداد میں کشمیری لوگ سڑکوں پہ نکل آئے, اس کے اوپر بھی ہندوستان کی طرف سے فوجی تشدد ہوا جس میں 2010 میں 124 کشمیریوں کو شہید کیا گیا, 2008 میں 72 کشمیریوں کو شہید کیا گیا. لیکن اب یہ جو پھانسی دی گئی ہے مجھے لگتا ہے کہ کہیں یہ نئی نوجوان نسل ہے, کیونکہ یہ اب چوتھی نسل میں یہ تحریک منتقل ہو چکی ہے, کہیں یہ نوجوان اس پرامن جدوجہد سے کہیں مایوس نہ ہو جائے, کہیں حکومت ہندوستان خود ان نوجوانوں کو کسی نئے انقلاب کی طرح نہ دھکیل دے. یاسین ملک صاحب, لیکن آپ کا کیا کردار رہے گا؟ ایسا اگر بھارتی میڈیا اس کی وجہ سے ہوا ہے یا کلیکٹیو کانشنس کو اطمینان بخشنے کے لیے یہ سینٹنس دیا گیا ہے, ڈیتھ سینٹنس افضل گرو کو, لیکن آپ کا کردار کیا ہوگا؟ آپ کیسے کوشش کریں گے کہ لوگ تشدد کی طرف نہ جائیں؟ آپ کی کیا کنٹریبیوشن ہوگی؟ دیکھیے یہ تحریک میرا رومانس ہے بچپن سے. میں نے پہلے بندوق اٹھائی تھی 1988 میں اور 1994 سے ہم نے پرامن تحریک شروع کی ہے اور انشاءاللہ ہم اس پرامن تحریک میں ہیں اور ہماری کوشش ہوگی اسی پرامن تحریک کو مضبوط سے مضبوط تر کرنے کا. اور میرا یہ ایمان ہے کہ پرامن انقلاب سے ہی دنیا کی سلطنتیں ختم ہو جائیں گی. جی یاسین ملک صاحب, یہ بتائیے گا کہ اس پھانسی میں پاکستان کے لیے بھی کوئی پیغام ہے؟ کیونکہ کہا جاتا ہے وہ کشمیر پالیسی سے مطمئن نہیں تھے, کلیکٹیو کانشنس کی بات کریں, لیکن ان کو اطمینان نہیں تھا. افضل گرو صاحب کو کشمیر پالیسی پر اطمینان نہیں تھا, وہ اس کے حامی نہیں تھے. کیا آپ کو لگتا ہے کہ کشمیر پالیسی کے کچھ عوامل تھے یا کیا اس میں ایسی کوئی ایلیمنٹس تھی جن کے خلاف تھے وہ؟ دیکھیں میں کشمیر پاکستان کی, میں گورنمنٹ پاکستان کا کوئی نمائندہ نہیں ہوں کہ میں ان کے بیان پر کوئی بات کر سکوں, لیکن میں ایک بات ضرور کہوں گا کہ پچھلے 3 سال سے حکومت پاکستان اور حکومت ہندوستان آپس میں بات چیت کر رہے ہیں اور جب بات چیت شروع ہو جاتی ہے تو لوگوں کے اندر ایک آپٹیمزم پیدا ہو جاتا ہے کہ بات چیت کے ذریعے یہ اس مسئلے کا حل نکالیں گے. لیکن بدقسمتی سے 3 سال سے بات چیت چل رہی ہے اور ابھی تک اس بات چیت کے نتیجے میں 32 کشمیریوں معروف کشمیری حریت پسندوں کو عمر قید کی سزا سنائی گئی اور 2 دن پہلے ڈاکٹر افضل گرو جو تہاڑ جیل میں پچھلے 11 سال سے بند تھا اس کو پھانسی پہ لٹکایا گیا, حتیٰ کہ اس کی میت بھی اس کے گھر والوں کے حوالے نہیں کی گئی. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ آپ کا یاسین ملک صاحب. ہمیں بتا رہے تھے کشمیر کے حالات, اور اس وقت افضل گرو کی پھانسی کے بعد کشمیریوں کو سوگ منانے کا یا پروٹیسٹ کرنے کا بھی رائٹ نہیں ہے. کشمیر کے حالات مزید تشدد لے کر آئیں گے اپنے ساتھ, یا پھر اگر ہم دہشت کی سیاست کو
खुदा हाफिज कहना चाहते हैं, खैर बात कहना चाहते हैं, तो असलहा फेंकेंगे? क्या अफजल गुरू की फांसी कश्मीर को मजीद तारीकी में डुबो देगी? ये सब देखना पड़ेगा। लेकिन यहाँ पर हम ब्रेक ले रहे हैं। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो हम बात करेंगे सियासत की, जिसका कोई ज़मीर नहीं होता, लेकिन सिर्फ प्लानिंग होती है, आइडियाज़ होते हैं, एक दूसरे के दुम पे पाँव रखना होता है। कौन किसकी दुम पे पाँव रख रहा है? ब्रेक के बाद। एंड वेलकम बैक टू यकीन। हमारे साथ रहने का शुक्रिया। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं हुमैर हयात साहब, रहनुमा हैं नून लीग के। हयात साहब बहुत शुक्रिया। सईद गनी हैं, सेनेटर हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, बहुत शुक्रिया आपका। खुर्रम नवाज गंडापुर पाकिस्तान अवामी तहरीक के रुकन हैं, बहुत शुक्रिया आपका। सबसे पहले खुर्रम नवाज साहब आप ही से शुरू कर लेते हैं। ये बताइएगा, डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब आज गए थे इलेक्शन कमीशन की तश्कील 9 का सवाल उठाने, लेकिन यहाँ पर मामला उनकी दहरी शोहरियत का बन गया है। वर यू एक्सपेक्टिंग दिस? जी, वी हैड डिस्कस्ड दिस इन डिटेल। मेरा ख्याल है कि दौरी शहरियत के बारे में मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन करता चलूं कि दौरी शहरियत का जहां तक कानून है, आईन पाकिस्तान इस चीज़ की इजाज़त देता है कि जितने कॉमनवेल्थ के मुल्क हैं, पाकिस्तानी शहरी कॉमनवेल्थ के किसी भी मुल्क की शहरियत लेकर अपनी शहरियत सरेंडर नहीं करते। ये चीज़ अमेरिका में लागू नहीं है। जब आप अमेरिकन सिटीजनशिप लेते हैं तो यू हैव टू रिनाउंस योर पाकिस्तानी सिटीजनशिप, वेयर एज कनाडा में और बाकी सारे कॉमनवेल्थ मुल्कों में ये नहीं है। अब दो चीज़ें मैं यहाँ वाज़ेह कर दूँ। नंबर एक, कादरी साहब इज़ नाइदर अ कैंडिडेट फॉर द इलेक्शंस नॉर इज़ ही अ कैंडिडेट फॉर द इंटरिम गवर्नमेंट। वो गए हैं एज अ सिटीजन ऑफ पाकिस्तान, और ये किसी भी पाकिस्तानी शहरी का हक है कि वो कोई चीज़ एजिटेट करे किसी भी कोर्ट ऑफ लॉ के सामने। तो मेरे ख्याल में ये कोई ऐसा नुक्ता नहीं है विच शुड प्रिवेंट हिम और विच शुड बी एनी कंसिडरेशन फॉर द सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। बहरहाल बाकी मैं केस के ऊपर कमेंट इसलिए नहीं करूंगा कि अभी द केस इज सब जुडिस, लेकिन आई डू नॉट थिंक कि ये कोई बार है। मेरे नज़र में आई थिंक कि इससे कोई फर्क नहीं पड़ता और द सुप्रीम कोर्ट विल कंसिडर द केस ऑन इट्स मेरिट्स। ठीक है जी, मेरिट पे कंसिडर किया जाएगा केस। लेकिन ये ताहिरुल कादरी साहब ने उनको शुरू में भी कहा चीफ जस्टिस को कि अदलिया तहरीक में मैंने बड़ा किरदार अदा किया। ये बता दीजिएगा उस वक्त वो कहां पर थे जब ये अदलिया तहरीक हो रही थी? क्या लॉन्ग डिस्टेंस किरदार अदा हुआ था? देखिए, उसमें हमारी जो पार्टी है उसने किरदार अदा किया था। और दूसरा, आप एक चीज़ ये सोचिए कि अनलाइक दी अदर पॉलिटिकल लीडर्स जो हमारे मुल्क के हैं, जिनकी मैं फर्दन नाम लेने की ज़रूरत नहीं है, वो ज़्यादातर पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व हैं पाकिस्तान के अंदर। तहरीक मिनहाजुल कुरान 90 मुल्कों के अंदर है, तो कादरी साहब 90 मुल्कों में सब जगह एक वक्त तो हो नहीं सकते, लिहाजा वो जहां भी हों, ही वॉज इन टच विद हिज ऑर्गेनाइजेशन, और हम लोग इस सिलसिले में एफर्ट करते रहे और सिविल सोसाइटी के तौर पे इसमें शमूलियत करते रहे। तो कादरी साहब फिजिकली उस वक्त मौजूद नहीं थे, लेकिन द तहरीक वॉज वेरी मच आइडियोलॉजिकली स्पिरिचुअली एंड फिजिकली अगर आप उन वीडियोस वगैरह को देखें, मे बी आपको मेरा चेहरा कहीं नजर आ ही जाए इस्लामाबाद कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू पे, और मेरी पूरे खानदान के चेहरे नजर आएंगे। सईद गनी साहब, आप ही बता दीजिए, क्योंकि आप भी जाहिर है इस पे नजर रखे हुए हैं, आप बता दीजिए ये सही कह रहे हैं इस वक्त जो नवाज साहब बात कर रहे हैं? नहीं, बात इनकी बिल्कुल ठीक है। पाकिस्तान सिटीजनशिप एक्ट जो है उसके मुताबिक कोई 16 या 17 मुल्क ऐसे हैं जिनकी दोहरी शहरियत रखी जा सकती है। उनके अलावा अगर किसी मुल्क की नेशनलिटी आप लेंगे तो पाकिस्तान की शहरियत खत्म हो जाती है। अच्छा, ये ऐसी बात है सना जिस पर हम बात भी करते रहे जब ताहिरुल कादरी साहब डिमांड कर रहे थे यहाँ पर धरना देकर कि एक शख्स खुद जब क्वालिफाई नहीं करता मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बनने के लिए तो वो दूसरों के ऊपर चौकीदारी कैसे कर सकता है। बहरहाल वो एक अलग इशू था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट में जो उनकी पिटीशन थी और उस पर जो आज जो मैंने पढ़ा अखबार में कि जिस किस्म के कमेंट्स दिए चीफ जस्टिस साहब ने, जो ऑब्जर्वेशंस दी उन्होंने कि एक कैनेडियन नेशनल पाकिस्तान का वफादार कैसे हो सकता है, तो मैं समझता हूं कि इस किस्म की ऑब्जर्वेशन देते हुए थोड़ा सा उनको ख्याल रखना चाहिए कि पाकिस्तानी कोई 90 लाख से ज़्यादा ऐसे हैं जो बैरून मुल्क हैं और उनके पास कई लोगों के पास दूसरे मुल्क की शहरियत भी है और वो उस मुल्क से उतनी ही मोहब्बत करते हैं जितनी मैं और आप शायद करते हैं। और हम तो यहाँ बैठ के मुल्क के मसाइल की बात करते हैं, वो जिन मुल्कों में रहते हैं और वहाँ की शहरियत रखने के बावजूद भी वहाँ पाकिस्तान की बात वो करते हैं।
تو میرا خیال ہے کہ اس قسم کی آبزرویشن پہ تھوڑا خیال کرنا چاہیے، اور یہ بات بھی ان کی ٹھیک ہے کہ جو ان کی پٹیشن ہے اس کو دیکھا جانا چاہیے کہ وہ قابل سماعت ہے یا نہیں ہے، یا وہ اس کو سننا بھی چاہیے یا نہیں سننا چاہیے. تو باقی اگر ایشوز میں ہم جائیں گے تو شاید تاثر یہ ابھرے گا کہ جہاں پر سپریم کورٹ کو بعض اوقات کچھ ایسے کیسز آ جاتے ہیں جو ان کو نہیں سننے چاہیے وہ سن لیتے ہیں، اور جن کو سننا چاہیے ان کو وہ نہیں سنتے ہیں، دوسری طرف نکل جاتے ہیں. تو دوہری شریعت والا مسئلہ اپنی جگہ، لیکن جو ان کی پٹیشن ہے اس کو ایز اے پٹیشن لینا چاہیے. میں یہاں ایک چھوٹا سا میں ایک چھوٹا سا پوائنٹ ایڈ کرنا چاہوں گا. میرے دوست نے بڑا اچھا پوائنٹ ریز کیا ہے. آج اگر پاکستان کی اکانومی چل رہی ہے تو انہی 90 لاکھ غیر ملکی پاکستانیوں کے اوپر تارکین وطن جن کو کہتے ہیں، حالانکہ وہ تارکین وطن ہیں لیکن وہ اس وقت پاکستان کی معیشت کو چلانے والا سب سے بڑا سنگل سورس ہے. تو یہ میں ان کے نقطے کے ساتھ ایڈ کرنا چاہوں گا. ٹھیک ہے جی، آپ نے نقطہ آپ کا ایڈ ہو گیا. جی حمیر حیات صاحب، آپ بتائیے گا کہ کیا دیکھ رہے ہیں آپ یہ جو آج سپریم کورٹ میں ہوا ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کی، یہ تو ہماری اکانومی میں تو بہت بڑا ہاتھ ہے غیر ملکیوں کا، لیکن ہماری الیکشن کمیشن میں بھی اب ہاتھ ہوگا ان کا. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. یہ آج جو ہم نے دیکھا ہے سپریم کورٹ میں جو ہوا ہے، آئی تھنک ایک اس کے بیک گراؤنڈ کو دیکھنا چاہیے کہ قادری صاحب جب یہاں سے تشریف لے گئے تھے کینیڈا اور وہاں پہ انہوں نے اپلائی کیا فار بیکمنگ اے سٹیزن آف کینیڈا، تو وہاں پہ انہوں نے کیا ریزن سائٹ کیے ہیں کہ یہ کیوں کینیڈین جو سٹیزن ہے وہ ایکوائر کرنا چاہتے ہیں، اور کس وجہ سے وہاں پہ گئے ہیں، اور وہاں پہ 6-7 سال جو رہ کے یہ اب واپس آئے ہیں پاکستان کی قومی اسمبلی کا ممبر رہنے کے بعد استعفیٰ دے کے یہ وہاں پہ جا کے تو کینیڈین سٹیزن بنے ہیں. اب یہ آ کے فنڈامنٹل رائٹس کلیم کر رہے ہیں جس کے تحت انہوں نے پٹیشن کی ہے سپریم کورٹ کے اندر. اور being a citizen of Canada, he can always go to Canada and claim fundamental rights under the Constitution of Canada. So I think اس میں کہیں نہ کہیں conflict جو ہے وہ ضرور پیدا ہوگا. It is not as simple as saying کہ جی citizenship جو ایکٹ ہے پاکستان کا اس کے تحت اجازت دی گئی ہے ڈیول نیشنلٹی رکھنے کی. دوسری بات یہ ہے کہ جہاں تک فورن جو آتی ہیں یا جو ہمارے فورنرز ہیں پاکستانی ہیں جو باہر رہتے ہیں اور جو پیمنٹس وغیرہ یا زر مبادلہ ان کے تھرو آتا ہے، that is a very big contribution to the economy of Pakistan. But so is the foreign aid given by ABC. میں کسی ملک کا نام نہیں لوں گا. تو پھر اس کا مطلب ہے کہ ہمیں ان کو بھی یہاں پہ اسٹیک دے دینا چاہیے. So we appreciate whatever the expats send from abroad, لیکن یہ کہہ دینا کہ جی ان کی جو ہے ان کو یہاں پہ فیصلے کرنے کا اختیار ہونا چاہیے. تو وہ میرے خیال میں کہ اس چیز کو بڑا سوچ سمجھ کے اور اس چیز کی باؤنڈریز جو ہے بڑے سوچ سمجھ کے متعین کرنی چاہیے. یا قادری صاحب نے جس طرح آج پہلے آپ نے بھی بات کی کہ قادری صاحب نے کہا کہ جی انہوں نے عدلیہ کی بحالی کی تحریک کے اندر بہت اچھا کردار یا بہت زیادہ کردار ادا کیا. وہ کردار ہم میں سے تو کسی نے نہیں دیکھا ہوا، لیکن واللہ عالم کیا ان کا تھا. اینڈ آئی تھنک سپریم کورٹ واز ویری ایپٹ ان سیئنگ کہ جی یو شوڈ اسٹک to the case and not talk about extraneous. میرا خیال ہے اس میں دو نقطے میں اٹھاؤں گا. سب سے پہلے I didn't want to get into a personal discussion، لیکن بات یہ ہے کہ قائد MQM کے اس وقت عرصہ 20 سال سے باہر بیٹھے ہوئے ہیں. ان میں سے کسی کو جرت نہیں ہے اس چیز پہ کمنٹ کرنے کی، نہ اس چیز سے ڈس ایگری کرنے کی. ان کے اپنے قائد کس کو جرت نہیں؟ سب پارٹیوں کو نہیں. کس کو؟ آپ سب پارٹیوں کو؟ اچھا آپ کا اگر میرے منہ سے آپ نام سننا چاہتی ہیں مجھے کوئی حرج نہیں ہے نام لینے میں. کسی نے آج تک سب جا کے لنڈن ملتے ہیں، سب مذاکرات کرتے ہیں سب، اور MQM ہر ایک پارٹی کے ساتھ اتحاد کر کے MQM گورنمنٹ میں رہ چکی ہے. دوسری بات میں ان کو عرض کرنا چاہوں گا کہ 8 سال ان کے دونوں میجر قائدین ملک سے باہر رہے، کسی نے ان کی آبجیکشن نہیں کیا. وہ جن حالات میں گئے، جو ان کی مجبوریاں تھی، ہم نے نہ کبھی اس پہ کریٹیسزم کی ہے نہ کبھی اس نقطے کو اٹھایا ہے. رہ گیا سعودی عربیہ سٹیزن شپ دیتا بھی نہیں ہے. جی بتائیے.
آپ کچھ سوال اچھا، میں نے کہا یہ مذاکرات کرنا اور لوگوں سے جا کے ملنا اور ازائلم لے لینا، مطلب یہ تو دو ڈیفرنٹ چیزیں ہوں گی، اور پھر طیارہ سازش کیس تو نہیں ہے ڈاکٹر طاہر القادری پہ؟ I will categorically say 3 things. First of all, 2002 میں وہ الیکٹ ہوئے. 2004 میں اگر آپ تکلیف کریں، میرے پاس یہ موجود ہیں ان کی ریزگنیشن کی کاپیز، I can send them to کراچی. 50 صفحے کی ریزگنیشن لکھی اور انہوں نے پرویز مشرف صاحب کو کہا آپ نے جو ایجنڈا دیا تھا جب آپ نے حکومت ریپلیس کی تھی، ہم تو اس ایجنڈے کے ساتھ چلنے کے لیے تھے کہ آپ پالیٹکس کو کلین اپ کریں گے اور ایک ایسا نظام ہوگا جو کہ صاف، شفاف، فری اینڈ فیئر ہوگا. وہ چونکہ آپ ڈیلیور کرنے میں ناکام رہے ہیں، اس لیے مجھے کوئی اور راستہ نظر نہیں آتا، میں استعفیٰ دے رہا ہوں پارلیمنٹ سے. باقی میں اس جگہ ٹیلی ویژن پہ سن لیجئے، چیلنج کرتا ہوں، کوئی آدمی اگر یہ پروف کر دے کہ ڈاکٹر طاہر القادری نے کینیڈا میں اسائلم لیا ہے، I myself will first of all resign from the party. This is an absolute lie. This is a fabricated story. کوئی ایسی چیز کا وجود ہی نہیں ہے. He went and نہیں تو پھر کنیڈین سٹیزن شپ لینے کا جواز پھر کیا ہے؟ مطلب وہ تو آپ کل کورٹ میں بتائیں گے ظاہر ہے، لیکن اگر آپ ہمیں بھی بتا دیں تھوڑا سا. دیکھیں وہ سب جوڈس ہے معاملہ. بہت سارے لوگ 90 لاکھ لوگ جو باہر رہ رہے ہیں، بہت سارے لوگ ہیں جو کہ باہر جا کے رہتے ہیں اور نیشنلٹی لیتے ہیں، چوز کرتے ہیں. میں تقریباً اپنی عمر میں 20 سال باہر رہا ہوں ملک سے. میں نے چوز نہیں کیا نیشنلٹی لینا. میں مڈل ایسٹ میں بھی رہا ہوں، امریکہ میں بھی رہا ہوں اور کینیڈا میں بھی رہا ہوں. ابھی بھی میں پرماننٹ ریزیڈنٹ ہوں کینیڈا کا. میری نظر میں یہ ایک ایشو ہی نہیں ہے. نان ایشوز کو اٹھایا جا رہا ہے. جو اصل ایشو ہے کہ الیکشن صاف اور شفاف ہونے چاہیے. جو 8 جون کی ججمنٹ آئی تھی سپریم کورٹ، جو کہ اصل گراؤنڈ ورک لے کرتی ہے جس میں فری کو ڈیفائن کیا گیا ہے، فیئر کو ڈیفائن کیا گیا ہے، لیول پلینگ فیلڈ کو ڈیفائن کیا، ان ایشوز کی طرف کوئی آتا ہی نہیں ہے. قادری صاحب کی کبھی یہ ٹوپی کے بارے میں بات کرتے ہیں، کبھی قادری صاحب. اگر قادری صاحب اتنے ان کو تنگ کر رہے ہیں تب یہ ان کو ایشو بنا رہے ہیں. ادروائز دے شوڈ ٹاک اباؤٹ دا ایشو ویدر دا ایشو دیٹ ہیز بین. اچھا اطہر صاحب بھی کچھ کہہ رہے ہیں. اطہر صاحب جی، اطہر صاحب آپ کچھ کہہ رہے ہیں، سوری جی. نہیں دیکھیے جی، ایک تو ثنا آئی مسٹ کمپلیمنٹ یو. آپ نے میڈیا میں بڑا ہی ایک عزت کمائی ہے فار یور پرنسپل، اور آپ کا پروگرام بڑا ہی بیلنسڈ ہوتا ہے. یہ جتنی باتیں ہو رہی ہیں، لیٹ می جسٹ ایکسپلین. پہلی بات یہ ہے کہ جو بھی کوئی پٹیشن لے کے آتا ہے، آپ ذرا پچھلے 2 سال سے دیکھیں. یہی الیکشن کمیشن 2 سال سے یہ کانسٹیٹیوشن کے 213 آرٹیکل کے تحت کانسٹیٹیوٹ ہوا، اور پہلی دفعہ ایک اچھی چیز ہوئی پاکستان میں کہ اس الیکشن کمیشن کے تمام ممبران پہ تمام سٹیک ہولڈرز، خواہ وہ جس جماعت کے بھی تھے، وہ متفق ہوئے. ان کا ایک کنسنسس ہوا. نہ صرف کنسنسس ہوا، 2 سال کی ان کی کارکردگی ہے. کسی سیاسی جماعت نے جو ایک دوسرے کے خلاف باتیں کرتے ہیں، کبھی کسی نے ان پہ اعتراض نہیں کیا. اچانک کوئی ایک آ کے ان کو ڈسکریڈٹ کرنا شروع کر دے، وہ بھی بالکل این الیکشن سے پہلے. یہ پاکستان 65 سالوں سے سازشوں سے چلتا رہا ہے، اور سازشوں کے ذریعے یہاں پہ جمہوری قوتوں کو کمزور کیا گیا ہے، لیڈرشپ کو ختم کیا گیا ہے، آئین کی تقدس کو پامال کیا گیا ہے. اب خدشات ہوتے ہیں، اور اس وقت جو سپریم کورٹ نے کیا، جب بھی کوئی پٹیشن لے کے آتا ہے، سب سے پہلے اس کی نیک نیتی کو دیکھتے ہیں، بونیفائڈیز کو دیکھتے ہیں. اب یقیناً یہ ایک بہت بڑی بات ہے کہ ایک شخص اگر خود الیکشن لڑ نہیں سکتا، وہ ایک پٹیشن لے کے آ رہا ہے جس کا اثر یہ ہو سکتا ہے کہ وہ الیکشن کے تمام پروسیس کو ڈیلے کرے، وہ آئین کو جو ہے ان وائلیشن کوئی کرے. تو یہ ایک بڑی اہم چیزیں ہوتی ہیں جو پوچھنی چاہیے، اور اس میں کوئی کسی کو اعتراض. لیکن ایک اچھی چیز جو پاکستان میں پہلی دفعہ ہوئی ہے، اور نظریہ ضرورت آج تک اس ملک میں ہمیشہ آئین کے خلاف استعمال ہوا ہے. میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ اس نظریہ ضرورت کو پہلی دفعہ
अगर इस्तेमाल होना चाहिए जमहूरी रवैयों के लिए इस्तेमाल होना चाहिए। लेकिन जब 62, 63 की बात होती है, ये 20 सालों से 62 और 63 के सिटिंग जजेस ऑफ हाई कोर्ट जो ट्राइब्यूनल होता है वो एग्जामिन करते हैं, वो फैसले देते हैं। या तो कोई कहे कि जी अदलिया पे एतमाद नहीं, सिटिंग जजेस जो ट्राइब्यूनल में बैठते हैं वो गलत है, इस तरह नहीं होता। लेकिन हमारी 65 सालों की साजिशों की एक बहुत बड़ी तारीख है और हमें सबक सीखना चाहिए। नहीं, लेकिन ठीक है जी, सना, I would like to say one thing। जी, मैं नहीं, एक सेकंड नवाज साहब, आप ही का सवाल पुट फॉरवर्ड कर रही हूँ, आप ही का सवाल पुट फॉरवर्ड कर रही हूँ। जो नवाज साहब बात कर रहे हैं ना, अकर मिनाला साहब कह रहे हैं कि इसको छोड़ दीजिए, दौरी शरीयत या ये या वो, मगर मसला ये है कि क्या वो ग्राउंड वर्क हुआ, क्या आइन के तकाजे पूरे किए गए, इलेक्शन कमीशन को जिस तरह से तश्कील किया जाना चाहिए था क्या उसी तरह से तश्कील हुई? द पॉइंट इज दैट आप पिटीशन जो भी लेके जाए। हाँ जी, ये मैं आपको अर्ज कर दूं। ठीक। देखिए, अभी अगर सच कोई बोले जी, एक तरफ आप पूरी पार्लियामान को इस तरह पेंट करते हैं या पेंट होता रहा है या डिलिबरेटली कि सब बिल्कुल काले हैं, सब टैक्स चोर हैं, ये सब 62, 63 पे नहीं उतरते। ठीक। दूसरी तरफ सिर्फ इस पूरे प्रोसेस में अगर एक मसला जिस पे इशू है कि हियरिंग नहीं हुई, आप मुझे ये बताएं, आइन में ये लिखा गया है कि इलेक्शन कमीशन के मेंबरान साबिका जज होंगे। अब आप कहते हैं कि हियरिंग भी होनी चाहिए। हियरिंग जो है ये कोई इतनी बड़ी चीज नहीं, लेकिन पार्लियामानी कमेटी बनी थी 12 मेंबरों की, उनको बाकायदा लीडर ऑफ द हाउस और लीडर ऑफ द ऑपोजिशन ने नाम भेजे थे, और वो जो जितने भी आइन में लिखे गए थे 18वीं तरमीम में, उस प्रोसेस से गुजर के वो गए हैं। लेकिन हियरिंग देना कमेटी का काम था या नहीं, वो कितना फेटल है। लेकिन जहां इस पूरे मसले में इस मौके पे जब इलेक्शन सर पे आ गए हैं और इस पाकिस्तान की आवाम के पास सिर्फ एक ही हक होता है और एक ही उनकी एक ताकत है कि वो जाके वोट देके अपनी अकाउंटेबिलिटी करें। ठीक है, अगर जी देखें, आई वुड जस्ट लाइक टू से वन थिंग। बात ये है, एज अ एक प्रोमिनेंट जूरिस्ट जो हैं, एक प्रोमिनेंट जूरिस्ट जो हैं, ही रिफ्यूजेस टू रिकॉग्नाइज अ वेरी सिंपल केस ऑफ लॉ। क्या वो कमेटी की प्रोसीडिंग्स आपने अमेरिकन कांग्रेस में भी देखा है, हर जगह देखा है, जब तक हियरिंग नहीं होती, एनीबॉडी हैज पॉइंटेड दैट आउट। अगर हियरिंग नहीं हुई, this is an illegal process that has been adopted करना चाहता हूं कुछ। और अगर एक इलीगल प्रोसेस अडॉप्ट हुआ है तो कोई भी उस चीज को एजिटेट करे, ये सब जुडिस मामला है। अगर इस चीज पे आप लोगों ने सिर्फ डिस्कस करना है, द कोर्ट्स विल डिसाइड टुमारो। आई थिंक आई विल हैव आई एम सॉरी बट आई विल हैव टू लीव द प्रोग्राम ऑन दिस पॉइंट। मैं थोड़ा सा ऐड कर दूं। आप लोग बिल्कुल एक गलत चीज को एजिटेट कर रहे हैं। एक मिनट, वली साहब की बात तो सुनिए। आई एम सॉरी, आई थिंक नहीं जी, आई थिंक कि ये जो तरीका कार है, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन, नहीं, इट्स नॉट अ डिफरेंस ऑफ ओपिनियन। ही इज एन एक्सपर्ट ऑन लॉ, आई नो। आप नवाज साहब सबसे ज्यादा बोले हैं, आपकी बात सुन रहे हैं, आप दूसरों की भी बात सुनिए, तहम्मुल से सुनिए। एक मिनट नवाज साहब, एक सेकंड ना जी। मुझे आई एम वेरी प्रिपेयर्ड टू लिसन टू देम, बट व्हेन दे से ये तो वो बात है, इस तरह की चीजें नहीं है। अच्छा, वो सही वली साहब तो आपका साथ दे रहे हैं ना। एक सेकंड, जो चीज सही कह रहे हैं, बट आई विल नॉट बी अ पार्ट ऑफ दिस डिस्कशन, आई एम सॉरी। ये तो कोई बात ही ना हुई ना नवाज साहब। एक सेकंड, आप सईद अली साहब की तो बात सुन लें, फिर आप कमेंट ना करना चाहें आपकी मर्जी है। सईद अली साहब की बात सुन लें जी। ये जो आर्टिकल 213 है, इसके नीचे दो सब आर्टिकल आते हैं, 2A और 2B। जो 2A लिखा है उसमें ये बात है कि लीडर ऑफ द ऑपोजिशन और लीडर ऑफ द हाउस जो हैं वो 3 नाम भेजेंगे अपनी कंसेंसस के साथ, दोनों मिलकर 3 नाम भेजेंगे, और फिर वो जो पार्लियामानी कमेटी है वो उसमें उनकी हेयरिंग करेगी और उनमें से किसी एक की कंफर्मेशन करेगी। और जो 2B है उसमें ये लिखा हुआ है कि अगर लीडर ऑफ द हाउस और लीडर ऑफ द ऑपोजिशन में कंसेंसस नहीं होता तो वो अलग-अलग अपने 3 नाम भेजेंगे कमेटी को। और वो जो 2B है उसके अंदर हेयरिंग का वर्ड नहीं है, उसमें ये सिर्फ लिखा है कि उन 6 नामों में से वो कमेटी किसी एक को चूज कर लेगी और उसके बाद वो इलेक्शन कमीशन। अच्छा, फखरुद्दीन जी इब्राहिम साहब का केस है, वो 2B पे आता है, तो उसमें अच्छा
चले उनका सुनने का हौसला नहीं है, बस डायलॉग। जी, चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब का जो केस है वो 2B पे आता है। उनकी हेयरिंग की कोई जरूरत नहीं थी, उनकी अपॉइंटमेंट बिल्कुल ठीक हुई है। उसके अलावा जो 4 मेंबर्स हैं उनमें से भी जो पंजाब और सिंध के जो मेंबर्स हैं उनका अपॉइंटमेंट भी इसी तरह हुआ है 2B में, तो उनकी भी हेयरिंग की जरूरत नहीं थी। रह जाते हैं 2 मेंबर्स, बलोचिस्तान वाला और KPK वाला। उसमें 3 नाम आए थे विद द कंसेंसस ऑफ द लीडर ऑफ द हाउस ऑफ द लीडर ऑफ द ऑपोजिशन। उसमें हेयरिंग का वर्ड यूज हुआ है, लेकिन वो एक प्रोसीजरल फ्लॉ है और गालिबन आइन का आर्टिकल 66 है जिसमें ये लिखा हुआ है कि पार्लियामेंट की किसी कार्रवाई को सिर्फ इस बुनियाद पर रद्द नहीं किया जा सकता, चैलेंज नहीं किया जा सकता कि उसके अंदर कोई प्रोसीजरल फ्लॉ हो। तो वो पूरी चीजें आइन में कवर हो जाती हैं, तो ऐसा कोई इशू उसके अंदर आता नहीं है। ठीक है, चलें यहां पर हमें ब्रेक लेनी है। थैंक यू अतर मन्नाला साहब, थैंक यू नवाज साहब, अगर आप हमें सुन रहे हैं और अगर आप प्रोग्राम में हैं, थैंक यू वेरी मच। अब डायलॉग इसी को कहते हैं, यहां पर डिफरेंस ऑफ ओपिनियन भी होता है, डिस्कशन भी होता है, एक दूसरे से डिसएग्री भी किया जाता है। ब्रेक ले लेते हैं और जो डिसएग्रीमेंट है पंजाब में विद एन एंड पीपल्स पार्टी, नए सूबे पे या किसी और इशू पे, उस पर भी बात करनी है। छोटा सा वक्फा। और यकीन में एक बार फिर आपको खुशामदीद करते हैं। उमैर हयात साहब रहनुमा है नून लीग के, मेंबर नेशनल असेंबली हैं, हमारे साथ मौजूद हैं। हमारे साथ मौजूद हैं सेनेटर सईद गनी ऑफ द पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। और इस वक्त दोनों ही जो हम बात करेंगे आपसे वो यही है, पंजाब की जो बदलती हुई सूरत हाल है किसके लिए बिगड़ रही है ये आप बताएंगे। सदर साहब लाहौर में है जी, नून लीग की पॉलिसी अब क्या होगी, दिफाई या जारहाना? हयात साहब जी, नून लीग की पॉलिसी जो पिछले 5 साल से रही है दैट इज़ कंटिन्यूइंग। और कल हमने लाहौर के अंदर जो इफ्तिताह किया है मेट्रो बस सर्विस का, आप देख सकते हैं पहले इस मंसूबे पे तनकीद भी हुई, लोगों को कुछ तकलीफ थी, लेकिन जब से इसका इफ्तिताह हुआ है तो एक तब्दीली और लोगों की बहुत खुशगवार किस्म की बातें जो है इसमें सामने आ रही हैं। बात यह है, ये सदर साहब की यहाँ पे जो आमद है, या PTI और कभी कादरी साहब को खड़ा किया जाता है, कभी लाहौर में किसी और का जलसा कराया जाता है। दीज आर ऑल एफर्ट्स, देयर इज अ वेरी क्लासिक सेइंग, घिसा पिटा हो गया आपके, डिवाइड एंड रूल। तो यहाँ पे ऑपोजिशन को डिवाइड करने की कोशिश की जा रही है कि ये फोर्सेस जो है ये जब डिवीजन पैदा करेंगी तो पीपल्स पार्टी के लिए यहाँ पे रास्ता निकलेगा। लेकिन मैं समझता हूँ कि पंजाब के लोग, जब एक तरफ प्रोविंशियल गवर्नमेंट जो उनकी 5 साल चलती रही है और जो फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से डिलीवरी यहाँ पे आई है, इसका जब कंपैरिजन करेंगे तो दे विल ऑलवेज बी सपोर्ट फॉर PMLN। जहाँ मैं कहता हूँ जरदारी साहब जहाँ जाएं और पंजाब के एक हलके के अंदर जाके खुद कैंपेन करें, आई थिंक वो हमारे लिए फ़ायदेमंद और सूदमंद साबित होगी। वो साउथ ऑफ पंजाब में भी जाएं, जो कह रहे हैं कि जी हम वहाँ पे सूबा बनाना चाहते हैं, ये वहाँ पे सूबा वगैरह कोई नहीं बनाना चाहते। वहाँ पे जो इन्होंने जिस तरीके से सूबाई असेंबली की करारदादों को हैंडल किया गया है कौमी असेंबली के अंदर, और मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि मेरा अपना ज़िला मियांवाली विच इज़ 600 किलोमीटर्स अवे फ्रॉम भावलपुर, उसको इंक्लूड किया गया है उस सूबे के अंदर। जो 600 किलोमीटर जो 24 घंटे, वो सड़क ऐसी है जो 24 घंटे में हमें वहाँ पे पहुँचाएगी। सो इस तरीके से इन्होंने जानबूझ के पंजाब असेंबली के मैंडेट को वायलेट किया ताकि जब वो वापस कौमी असेंबली से या सेनेट से हो के, अगर अव्वल तो वहाँ से भी पास नहीं होगी, और अगर हो के आई भी और पंजाब असेंबली ने जब अपने मैंडेट की वायलेशन के मुताबिक इनके उस चीज़ को मुस्तरद किया, तो फिर ये उसको एक पॉलिटिकल इशू बनाएंगे, पॉलिटिकल स्टंट बनाएंगे कि जी पंजाब असेंबली नहीं चाहती और पंजाब असेंबली में मेजॉरिटी पार्टी का कसूर है कि ये सूबा नहीं बन रहा। चलें जी, सूबा या मंसूबा, एक मिनट, सूबा या मंसूबा और डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी अपना रहे हैं जी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वाले। गनी साहब सना, एक तो बात ये जहन में रखें कि नया सूबा बनाने के लिए जो आइन में आर्टिकल है 239(4), उसमें ये बहुत आसान सा लिखा हुआ है कि जब आइन में कोई ऐसी तरमीम हो जिससे किसी सूबे की हदबंदी तब्दील होती हो, तो उसकी जो फाइनल अप्रूवल है प्रेसिडेंट साहब के पास साइन के लिए जाने से पहले उस सूबे की असम्बली 2/3 मेजॉरिटी से उसको अप्रूव करेगी। तो ये बात तो तय है कि जब तक पंजाब असम्बली इसको मंजूर नहीं करेगी नया सूबा नहीं बनेगा। अच्छा, सेनेट में जब ये बिल आया 24th अमेंडमेंट का, तो जफर अली शाह साहब ने भी और इसहाक डार साहब ने भी, उन्होंने कहा कि ये पंजाब को तोड़ने की साजिश कर रहे हैं।
سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم اگر یہ سازش کر رہے ہیں تو ہم تو پنجاب کو 2 حصوں میں توڑنا چاہتے ہیں، لیکن پنجاب اسمبلی نے تو پنجاب کو 3 حصوں میں توڑنے کی سازش کی قراردادیں پاس کی ہیں، جو پی ایم ایل این نے خود ان کو اون کیا، اور جو اوریجنل قراردادیں تھیں پی ایم ایل کیو کے ایم پی ایس کی، ان کو انہوں نے کئی سالوں تک دبا کے رکھا، اور جب ان کے اوپر دباؤ ہوا نیشنل اسمبلی کی قرارداد کے بعد تو انہوں نے یہ شرط رکھی کہ ہم اس صورت میں سپورٹ کریں گے کہ قراردادیں ہماری طرف سے آئیں گی، تو ان کی طرف سے وہ قراردادیں آئیں اور اس کے بعد وہ کمیشن کی بات ہوئی۔ اچھا، آئین کے اندر کمیشن کا بھی تذکرہ کہیں نہیں ہے، کمیشن کی ڈیمانڈ بھی پی ایم ایل این کی طرف سے آئی کہ جی آپ کمیشن بنائیے جو اس بات پہ کام کرے، کمیشن بھی بنا۔ اب اس کے اندر جب ان کو کہا گیا کہ جی آپ اپنے ممبرز بھیجیے تو انہوں نے اس کے اندر ممبرز نومینیٹ نہیں کیے، اپنے ممبرز کو روک دیا۔ اب ایک کمیشن آپ نے خود بنوایا، آپ کے جو اعتراضات ہیں، جو میرے دوست کہہ رہے ہیں میاں والی غلط ہو گیا، ہو سکتا ہے غلط ہوا ہو، لیکن سارے ان کے ممبران کو وہاں جا کر اپنی چیزیں وہاں رکھنی چاہیے تھیں، یہ بات کرنی چاہیے تھی کہ بھئی پنجاب اسمبلی نے تو کہا کہ 2 صوبے اور مجھے بتا دیں کے حوالے سے یا کیوں ہم نے اس میں پارٹیسپیٹ نہیں کیا۔ I want to say something. آپ غنی صاحب آپ بات کرنا چاہتے ہیں تو کر لیجئے، لیکن میں بتانا چاہتا ہوں جی کیجئے سنا اگر مکمل کر لوں میں سنا دیکھیں انہوں نے پھر یہ کہا کہ کمیشن بھی بن گیا۔ اچھا، جب یہ کمیشن بن گیا تو پھر انہوں نے کہا کہ ایسا کمیشن بنائیں جو 4 صوبوں میں نئے صوبوں کی جو تشکیل ہونی اس پہ کام کرے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آئین یہ کہتا ہے جناب کہ اگر آپ کو پنجاب میں صوبہ بنانا ہے تو پنجاب اسمبلی کی قرارداد آپ کو چاہیے جو انہوں نے پاس کرا دی۔ سوال تو یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ صدر صاحب کیا کریں لاہور میں، ایک سیکنڈ نا، غنی صاحب سوال تو یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ صدر صاحب لاہور میں پھر کر رہے ہیں، یہ بتا دیں کیا کرنے گئے ہیں، جو اسلام آباد میں کام نہیں ہو رہے تھے تو لاہور بیٹھ گئے جا کے، یہ کیا مطلب سمجھ نہیں آئی نا اس کا، ذرا تھوڑا سا۔ لاہور پاکستان کا ایک شہر ہے اور پاکستان کا ایک بڑا اچھا شہر ہے اور پاکستان کی سیاست کا ایک بہت بڑا محور ہے، تو اگر صدر پاکستان وہاں جا کر بیٹھے ہیں تو کسی اور ملک میں نہیں بیٹھے ہیں، ان کو وہاں بیٹھنا چاہیے تھا، اور میں کہتا ہوں پہلے بھی زیادہ جانا چاہیے، تو جاتے رہتے ہیں، اس میں کوئی ایسی بری بات نہیں کہ میں چلے گئے۔ اچھا ٹھیک ہے، نہیں لیکن نواز شریف صاحب بھی آپ کو نہیں میں تو ویسے آپ سے پوچھ رہی ہوں کہ یہ ٹیٹ فور ٹیٹ تو نہیں ہو رہا کہ وہ سندھ میں ذرا ایکٹیو ہو رہے ہیں، فنکشنل سے ضابطے بڑھا رہے ہیں اور کمپریشن آتے بھی فنکشنل کا جاری ہیں۔ ابھی انہوں نے ایک اور بات کہی کہ جی پی ٹی آئی کو ہم لے کر آ گئے، عوامی تحریک کو ہم لے کر آ گئے، ساری چیزیں ہم لا رہے ہیں۔ دیکھیں سندھ کے اندر صرف پیپلز پارٹی کا مقابلہ کرنے کے لیے انہوں نے کون سی پارٹی چھوڑی ہے، انہوں نے کون سی پارٹی چھوڑی ہے، ساری پارٹیوں کو اکٹھا کر رہے ہیں کہ کسی طرح پیپلز پارٹی کا مقابلہ کر رہے ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ پھر بھی آ رہیں گے یہ سارے لوگ۔ تو پی ٹی آئی کو عوامی تحریک کو کھڑا کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اگر ہم کسی کے ساتھ الیکشن الائنس میں جائیں گے تو کھل کر جائیں گے اور منہ چھپا کر نہیں جائیں گے، ہم اعلان جائیں گے۔ پی ایم ایل کیو کے ساتھ اگر الائنس کی بات ہو رہی ہے اوپن ہو رہی ہے۔ ٹھیک ہے، کنکلوڈنگ ریمارکس بالکل کوئکلی حیات صاحب یہ بتا دیجیے کہ سب چیزیں آپ کے خلاف ہو رہی ہیں، ترک کا پتہ کیا ہے آپ کے پاس؟ جناب ہم سیاست کے اندر ترک کے پتے اور اس طرح کی چیزیں وی ورک آن اے کانسٹنٹ بیسس، اور ہم نے اس صوبے کی جو جتنا ہمیں مینڈیٹ ملا ہوا تھا ہمیں اس کی جو ہے ہم نے اس کو فالو کرنے کی کوشش کی ہے، لوگوں کی خدمت کرنے کی کوشش کی ہے، سروس ڈیلیوری دینے کی کوشش کی ہے۔ جہاں تک انہوں نے کمیشن کی بات کی، کمیشن میں جی ہمارا یہ اسٹیٹڈ ویو ہے کہ آپ کمیشن جو ہے آپ اس طرح کا بنائے جو ایک بیلنس کمیشن ہو، جس میں آدھی ریپرزنٹیشن اپوزیشن کی ہو، آدھی ریپرزنٹیشن جو ہے وہ گورنمنٹ سائیڈ کی ہو۔ لیکن انہوں نے کہا کہ ہم آپ کے بندے بھی ہم نومینیٹ کریں گے، آپ کی پارٹی سے بھی جو نمائندے آئیں گے اس کمیشن میں وہ ہم بھیجیں گے۔ ٹھیک ہے، that's the bone of contention۔ ٹھیک ہے، we'll have to pick it up in another show۔ بہت شکریہ حیات صاحب، بہت شکریہ غنی صاحب، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس۔ پنجاب میں جو محاذ ہے وہ گرم ہو رہا ہے، نون لیگ کے خلاف ہو رہا ہے، ڈیوائڈ اینڈ رول کی پالیسی ہے، کہا حیات صاحب نے۔ سعید صاحب کہہ رہے ہیں پاکستان کا حصہ ہے لاہور اور وہاں پر اگر صدر صاحب بیٹھے ہیں تو کوئی ایشو اس میں نہیں اٹھنا چاہیے۔ تھینک یو فار واچنگ یقین، وی ول سی یو ٹمارو وتھ انادر شو۔ تھینک یو۔